गोर लागेसी हम परशुराम चौधरी थारू भाषा के कार्यक्रम समाज के मार्फत से आदरणीय दर्शक महानुभाव से हम यहाँ सबके लग में पूर्व से लाके पश्चिम के थारू सुन के गतिविधि देखाते आबि रहल छी। उन्हें आए के हम कहबे सुनसरी जिला के बरजू ताल में आयल छी। बरजू ताल में जाके धूमधाम के साथ में जाके 2076 साल के उपलक्ष्य में माघी महोत्सव जाके कर रहल छे। माघी महोत्सव जाके कहबे बरजू ताल में का आदमी सुन जाके मनाल के, लेकिन बरजू ताल के एक विशेष मान्यता कथी छे। पहलुका आदमी सुन जाके भात बैठा दे आ माछ खाए के मन लागे तो चल जाए बरजू ताल में आ खोखर के नेने आवे तो एक छाक जाके निकल जाए। ओने ककरो घर में जाके बिहा शादी है छले तो बिहा शादी है के लागी बहरिया बर्तन चाहिए तो गोर मुर लागे हे बरजू ताल माता हमरा भरिया बर्तन दे के तो ओकर भोर के जाके भरिया बर्तन जाके राख दै छले के ई किंवदंती सुन जाके बुढ़वा पक्का सुन जाके कह रहल छे। तो ये भेले बरजू ताल के विशेषता। तो यहाँ बरजू ताल में जाके माघी महोत्सव जाके आयोजना करने रहे, एक विशेष गतिविधि देखाइले हमें जा रहल छी। इस साल के माघी महोत्सव सुनसरी के बरजू ताल में थारू कल्याणकारिणी सभा सुनसरी जिला के आयोजना में संपन्न भेल छले। ई कार्यक्रम के प्रमुख अतिथि नेपाली कांग्रेस के सभापति तथा सम्माननीय पूर्व प्रधानमंत्री शेरबहादुर देवा छले। उन्हें नेपाली कांग्रेस के उप सभापति तथा पूर्व उप प्रधानमंत्री माननीय विजय कुमार गजदार छले। ओकर साथ में माननीय सब और बहुत मेजबान के उपस्थिति छले। ये कार्यक्रम में आपन आपन वेशभूषा में रैली सब भी देखाने छले और नाच गान भी छले। मूल मेजबान और वरिष्ठ मेजबान सबके थारू के वेशभूषा अनुसार मुड़ में पगड़ी बांध के स्वागत करने छले। ओकर साथ में पानस में बत्ती बाढ़ के कार्यक्रम के उद्घाटन करने छले। नेपाल में बहु जाति बहु भाषा बहु संस्कृति वह में थारू जाति के विशेष पर्व आगे माघी मेची पूर्व मेची जिला से लेके पश्चिम महाकाली तक मना रहल जा रहल छे। पूर्व मेची से लेके पश्चिम महाकाली तक माघी पर्व के विभिन्न शब्द से नाम से जानल जाय छे। कोनो ठाम पूर्व दिशा तिला संक्रांति के नाम से जानल जाय छे। वही दिन तिल के लड्डू भुजा के लड्डू अन्य विभिन्न काम करे छे।
शुरुआत जे छै थारू कल्याणकारी जे छै जिला कमेटी जे आयोजना केलकै जे छै एकर लागि बहुतो जे छै छलफल के आगे जे छै वास्तवमे ई थारू कल्याणकारी के सभापति तखनी प्रश्न करने की ई कार्यक्रम 3 तरीका से जे छै तय कयल गेल छै वास्तवमे हम थारू कल्याणकारी जे छै विशेष रूप से धन्यवाद देना चाहै छी कि एकर उद्देश्य जे छै जे एतय हम सब रहल 152 बीघा में रहल जे छै बरजू ताल जे छै एकरा जे छै रहल जे छै नेपाल के पूर्वांचल के जे छै बड़का ताल जे छै एतय जे छै विदेश से बाहर के चारा सब रहल उद्गम स्थल के जे छै प्रचार प्रसार के लागि भी कार्यक्रम आयोजना कयल गेल छै और जे छै थारू कल्याणकारी सभापति तहन कहलकै कि जे छै कि वास्तवमे ई माघी महोत्सव जे छै हम सब जे कयल छै कि आयोजना कयल छै माघी महोत्सव जे छै कि वास्तवमे थारू कला संस्कृति सब जे छै लोप भेल जा रहल छै ई जे छै माघी महोत्सव से की हेतै कि छै वास्तव हम सब जे छै कला संस्कृति सबके जे छै जगन्नाथ जे छै हेतै कहि के विश्वास भी रखै चाहै छियै और मूल रूपमे हम सब जे छै ना थारू कल्याणकारी जब भी जे छै पटक देखै छियै हम सब जे छै थारू कल्याणकारी के सभा सबमे छै थारू कल्याणकारी के आयोजना सबमे जे छै बड़का नेता सबके जे छै बजाक जे छै कार्यक्रम आयोजना होइ छै थारू सबके जे छै मांग और मुद्दा जे छै राखै छै कि कहै छै लेकिन थारू सबके मांग और मुद्दा जे छै अभी तक जे छै ओझेलमे जे छै पड़ल रहै छै जे छै और हम जे छै थारू कल्याणकारी से अनुरोध करय चाहै छियै कि आबै वाला दिन सबमे जे छै हम सबके मांग और मुद्दा जे छै थारू सबके मांग और मुद्दा सब जे छै ओझेलमे रहै छै कहै छै ओ मांग और मुद्दा सबके जे छै जगह सबमे पूजा आबै छै कि पूजा आबै छै हम सब रास्ते देखै लए पड़तै कि कहै छै और एतय कहै जे छै ई माघी महोत्सव जे छै जे सफलता के शुभकामना दैत छै हम अपन छोटका मंतव्य एते अंत कर छै धन्यवाद नमस्कार। यो ताल यो हामी मान्छेद्वारा बनाइएको ताल होइन, स्थापना गरेको ताल होइन। यो ताल सृष्टिकालदेखि नै स्वतः प्राकृतिक रूपले स्थापित भएको यो ताल हो र यो ताल पहिले त करिब 250-300 बिघाको यो ताल थियो। जिमदार पटवारीको टाइममा यो तालबाट एउटा पैनी खनेर लगेर पश्चिमबाट
चन्द्रमोहन खोलामा झाड दिएको हुनाले साइडहरू धेरै खाली भयो। त्यो खाली भएर पनि 152 बिघा जति जग्गा यसमा हाम्रो भाँचेको थियो, जो कि मतलब 25 सालमा सर्वे हुँदाखेरि यो ताल थियो र त्यस बेलामा यो ताल मतलब देखाइयो र यो ताललाई हामी बर्जु ताल भन्छौँ। यसको पनि ऐतिहासिक महत्त्व छ, किनकि यो तालको साइडमा एउटा बर्जु चौधरी भन्ने एउटा मतलब ठुलो धनीमानी मान्छे हुनुहुन्थ्यो र उहाँद्वारा यो ताल संरक्षित भएको नाताले उहाँको नाउँ जोडिएको छ। अहिले पनि हामी बर्जु ताल भन्दैछौँ र यो ताल 2026 सालमा यो ताल फुटेर गयो। त्यो पहिनी जुन खनेर झारेको थियो खोलामा त्यो कट्दै आएर फुटेर गयो। फुटेर गएर तपाईँको यो ताल मतलब सुकेर पुरै जग्गा भइसकेको थियो। त्यसपछि जग्गा अतिक्रमणहरू सुरु भएको थियो। कोही ज्योति खाने, कोही नक्ली डकुमेन्ट्सहरू मतलब तयार गरिकन दर्ता गराउने त्यस किसिमको प्रक्रियाहरूको सुरुवात भएको थियो। त्यसमा हामीले धेरै ठुलो सङ्घर्ष गर्नु पर्यो, किनकि अब त्यो धेरै दिनसम्म अब 26 सालमा फुटेको ताल लगभग हामी 58 सालमा मतलब यसको अब सुरुवात गऱ्यौँ। एउटा तदर समिति बनायौँ। यहाँका जम्मा 2 जना मेन मान्छेहरू थियौँ। म पनि भूपू प्रधान पञ्च हुँ। त्यस बेलाका भूपू प्रधान पञ्च विश्वनाथ चौधरी, हामी 2 जनाले सल्लाह गऱ्यौँ। त्यसमा अब प्रखर बौद्धिक साथीहरूलाई पनि यसमा बोलाएर सल्लाह गर्दाखेरि होइन यो त हाम्रो एउटा अमूल्य कुरो हो, यसलाई बनाउनुपर्छ भन्ने किसिमको सहमति भएको नाताले हामी सबै मिलेर तदर समिति बनायौँ। त्यहाँदेखि हामी अब यसमा सुरु गऱ्यौँ। त यसलाई तपाईँको अब हामीले सुरुवात गर्दाखेरि धेरै दुःखहरू झेल्नु पर्यो। ज्योति खानेहरूले छोड्न नमान्ने, त्यो मतलब नक्ली जग्गा दर्ता गराउनेहरूले पनि अनेक किसिमका मुद्दा हामीमाथि हाल्ने, त्यस्ता कुराहरूको सामना गर्नु पर्यो। अब त्यो गर्दा गर्दै पनि अहिले हामी सफल भयौँ। हाम्रो 152 बिघा जग्गा यो तालभित्र छ, हामी सफल भयौँ। त्यो हाम्रो सम्पत्ति भइसकेको छ। म यो अवगत गराउन चाहन्छु यहाँ सबैलाई। वास्तवमा यो कार्यक्रम आफैमा पनि ऐतिहासिक कार्यक्रम हो र यो कार्यक्रम आफैमा पनि महत्त्वपूर्ण कार्यक्रम हो। कार्यक्रमको उद्देश्यको बारेमा हाम्रा अध्यक्षता गरिरहनुभएका थारू कल्याणकारी जिल्ला अध्यक्षज्यूले तपाईँहरूको सामनेमा धेरै कुरा राखेर गइसक्नु भएको छ। अब म धेरै कुरा गर्न चाहन्न। फेरि पनि बर्जुवासीको तर्फबाट, बर्जु गाउँपालिकाको तर्फबाट सम्पूर्ण प्रमुख अतिथि, विशिष्ट अतिथिगणहरूलाई र यहाँ आउनुभएका तमाम हाम्रा दाजुभाइ तथा दिदीबहिनीहरूलाई जोरदार तालीले स्वागत गरिदिनु हुन म विनम्र अनुरोध गर्न चाहन्छु र म आफ्नो 2 शब्दलाई यही अन्त्य गर्दै म आफ्नो 2 शब्द विराम दिन चाहन्छु। धन्यवाद, नमस्कार।
1 गते नेपालको इतिहासबाट कमैया प्रथाको मुक्ति पश्चिम नेपाल, मध्यपश्चिम नेपाल र सुदूरपश्चिम नेपालमा लाखौँको सङ्ख्यामा रहेको थारूहरूलाई, कमैयाको रूपमा रहेको थारूहरूलाई मुक्ति दिलाउने आदरणीय ऐतिहासिक पुरुष नेपाली काङ्ग्रेसका सभापति तत्कालीन प्रधानमन्त्री आदरणीय शेरबहादुर देउवा हाम्रो मञ्चमा उपस्थित हुनुहुन्छ। उहाँलाई सम्पूर्ण थारू दाजुभाइको तर्फबाट म हार्दिक धन्यवाद दिन चाहन्छु, आभार प्रकट गर्न चाहन्छु। उहाँकै ऐतिहासिक कदमको कारणले गर्दाखेरि आज थारूहरू कमैया मुक्त भएको छ। आज थारूहरू स्वतन्त्र रूपले बाँच्न सफल भएको छ। त्यसै गरिकन आज यो माघी महोत्सव मनाउँदै गर्दा यो बर्जु गाउँपालिकाको बर्जु तालको ऐतिहासिक प्राङ्गणमा आज जुन अवस्थामा हामी पुगेका छौँ, यदि विजय कुमार गजदारज्यूको योगदानलाई हामीले बिर्सिने हो भनेदेखि त्यो उहाँप्रति अन्याय हुन्छ, थारू समुदायप्रति अन्याय हुन्छ। किनभनेदेखि आजको मितिसम्म आइपुग्दाखेरि बर्जु तालले एउटा जुन नयाँ स्वरूप र संरचना ग्रहण गरेको छ, त्यसमा विजय गजदारको योगदान अतुल्य रहेको छ भन्ने पनि म आग्रह गर्न चाहन्छु। ये थारू कल्याणकारी सभा ये शुरू से नेपाल के राजनीतिक आंदोलन में परिवर्तन में, चाहे 7 साल में हो, चाहे 36 साल में हो, चाहे 46 साल में हो, चाहे 62-63 के आंदोलन में हो, चाहे मधेश आंदोलन में हो, चाहे आदिवासी जनजाति थारू के आंदोलन में हो, प्रत्येक भी आंदोलन में चंदूलाल चौधरी से आगे पटवारी ये ज्ञानचंद पटवारी 15 साल में जो आम निर्वाचन में पहला सांसद भेल रहे, वही आंदोलन के लगाए संपूर्ण आंदोलन में दानालाल चौधरी जी, नरेंद्र चौधरी के बाबूजी रहे। तो ये संपूर्ण प्रजातांत्रिक आंदोलन में उनका से बड़का देन है। और ये अखनी वर्तमान सरकार ऐसे पहले कार्यक्रम थारू के कार्यक्रम में हम की कहते रामधुनी भाषी में बोलल लिए मंच में प्रमुख अतिथि प्रचंड जी आल रहे। प्रचंड जी के सामने हम बोलल लिए कि थारू आंदोलन का जय टाइम में यहाँ जो युद्ध करते रहिए वो टाइम में विभिन्न जाति के राज्य के नाम से सबके लड़ाकू बने लिए, लेकिन आई उचित से पूरा निर्धारण है। थारू जाति पश्चिम महाकाली कञ्चनपुरदेखि लिएर झापासम्म फैलिएको चौथो ठुलो जनसङ्ख्या भएको जाति हो। संस्कृति भाषा अत्यन्तै धनी जाति हो, धनी सम्प्रदाय हो। थारूको आफ्नै सांस्कृतिक पहिचान छ, आफ्नै भाषा छ, आफ्नै पहिरन छ, आफ्नै वेशभूषा छ। अत्यन्तै नेपालको सांस्कृतिक विकासमा, सांस्कृतिक पहिचानमा अत्यन्तै ठुलो योगदान दिएको छ। नेपालको विभिन्न जातीय पहिचानका सम्बन्धमा थारूको आफ्नै विशिष्ट महत्त्व छ। र आज माघी र बर्जु महोत्सवको उपलक्ष्यमा यहाँका साथीहरूले मलाई बोलाएको म हार्दिक धन्यवाद दिन चाहन्छु। हाम्रो नेता विजय गजदारजी यो नेपाल थारूको जातमा जन्मेर थारूको मात्रै नेता नभएर नेपालकै नेता हुनुभएको छ सफलतापूर्वक। त्यसैले हाम्रो पार्टीले उहाँलाई उपसभापतिको पदमा हाल स्थापना गरेको छ। भोलि उहाँले पार्टीको ठुलै नेता हुन सक्नुहुन्छ। त्यस्तै उहाँ अत्यन्तै लोकप्रिय नेता हो। उहाँले यो जिल्लामा धेरै ठुलो विकास गरिरहेको छ।
मसँग जहिले झगडा गर्नुहुन्थ्यो के अरे यो सुनसरीको विकास गर्नु सुनसरीको विकास गर्नु पर्यो भन्दैन उहाँले सम्पूर्ण यहाँ सुनसरीको विकासका लागि धेरै ठुलो योगदान दिएको छ रोडहरू बनाएको छ उहाँले बनाएको सम्पूर्ण रोडहरूको थालनी उहाँबाट भएको हो अहिले यसपालि हामीले गराएको हुन्छौँ फटाको कुरा हो गराएको धेरै विजय गद्दारले नै हो त्यसै कारण विजय गद्दार नै हो वास्तवमा राष्ट्रको नेता हाम्रो पार्टीले नेपालका जनजाति आदिवासी सबैलाई समेटेको छ थारूहरूलाई आरक्षण दिएको छ सहमहामन्त्री पदमा आरक्षण दिएको छ महामन्त्री आरक्षणमा पाउँछ सहमहामन्त्री त्यस्तै चाहिँ केही प्रतिशत आरक्षण दिएको छ महिलाहरूलाई आरक्षण दिएको छ सहमहामन्त्री पनि आरक्षण दिएको छ त्यसले दलितहरूलाई आरक्षण दिएको छ त्यस कारण मुसलमानलाई आरक्षण दिएको छ सबभन्दा पहिले म माघी महोत्सवको उपलक्ष्यमा सम्पूर्ण थारू जातिहरूलाई शुभकामना व्यक्त गर्न चाहन्छु र हाम्रो स्वागतका निम्ति यो कार्यक्रमलाई सफल बनाउनका निम्ति तपाईँ सुनसरी जिल्लाका हजारौँ सङ्ख्यामा यहाँ दाजुभाइ दिदीबहिनीहरू उपस्थित हुनुभएकोमा म थारू कल्याणकारीको तर्फबाट र म आफ्नो व्यक्तिगत तर्फबाट यो 3 नम्बर क्षेत्रको प्रतिनिधि सभाको सदस्यको नाताले तपाईँको जनप्रतिनिधि तपाईँले सधैँभरि माया गरेर निर्वाचित गरेर पठाउनु भएको एउटा जनप्रतिनिधिको नाताले तपाईँहरूलाई म आफ्नो तर्फबाट विशेष धन्यवाद दिन चाहन्छु। बर्जु तालको विकास एक दिनमा भएको होइन। यो बर्जु ताललाई स्थापित गर्नको लागि यहाँका जनप्रतिनिधिहरू पुराना नेताहरूले धेरै मेहनत गर्नुभएको अटुट रूपमा तपाईँहरूले यो बर्जु तालको विकासको लागि यो पर्यटकीय क्षेत्रको उन्नतिको लागि तपाईँहरूले गर्नुभएको योगदानप्रति नेपाली कङ्ग्रेसले आभार व्यक्त गर्न चाहन्छ। नेपाली कङ्ग्रेसको तर्फबाट म आफ्नो तर्फबाट तपाईँहरूलाई धन्यवाद दिन चाहन्छु। आदरणीय दर्शक महानुभाव से अखने बातचीत कर रहा चली थारू सुनजा के माघी महोत्सव केनंग के मनाई छे की करके मनाई छे वो जाके बर्जू ताल में इस साल 2076 साल के उपलक्ष्य में जाके धूमधाम के साथ मनाल के बर्जू ताल के अपने विशेषता भी छे। बहुत आदमी सुन किंवदंती अनुसार कही छे महाभारत संगे जाके ये बर्जू ताल के जोड़ल गेल छे कही के। तो आदरणीय दर्शक महानुभाव से एने निक निक गतिविधि देखे मन लागल रहे लेकिन की करबे समय ककरो लागे अस्याले रहे लेकिन बचा करेसी दोसर मंगल दिन यहाँ बखत यहाँ समय हम परशुराम चौधरी लगायत हमार टीम उपस्थित हेबे करबे तातली के लागि विदा दियो गोर लागेसी।